मैदान खंदक की बारी आई, खंदकों को खोदा जा रहा था। एक साहबी रसूल बारगाह नबूवत में हाजिर हुए, अर्ज की या रसूलल्लाह भूख बर्दाश्त नहीं हो रही। फरमाया किस कदर तुम्हें भूख ने तड़पा रखा है, किस कदर तुम भूखे हो। अपने दामन से, अपने पेट से उसने सतर को उठाया, कमीज को उठाया और पत्थर को बांधा हुआ था। अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये देखे भूख ने मेरा ये हाल कर दिया है कि मैंने अपने पेट के ऊपर पत्थर को बांध लिया है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता मुबारक उठाया तो 2 पत्थर बंधे हुए थे। फरमाया तुम्हें एक की जरूरत है, मैंने 2 बांधे हुए हैं। मैदान खंदक, जंगे खंदक के बाद अभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा भी खंदक से वापस लौटे ही थे। मस्जिद नबवी में दाखिल हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी इमामा और चेहरे की दाईं साइड धोई थी। यहाँ पे गुस्ल फरमाया था इस जगह पे कि जिब्राइल अमीन जिब्रील अलैहिस्सलाम हाजिर हो गए बारगाह नबूवत में। अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोगों ने अभी तक जंगी लिबास पहना हुआ है और आप उतारने की कोशिश कर रहे हैं। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐ जिब्रील क्या चाहते हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की या रसूलल्लाह, बनु कुरैज़ा की तरफ रुख फरमाए और उनका फैसला करें जाकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील मेरे सहाबा की हालतें तो देखो, इनके जख्मों को देखो, इनकी भूख और प्यास को देखो, इस हालत में अभी आके बैठे हैं, मैं कैसे बनु कुरैज़ा की तरफ इन्हें लेके चला जाऊं। अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस बात का इल्म नहीं, अल्लाह ताला का यही हुक्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तरफ अपना रुख फरमाया। वो वद्दुहा का चेहरा जब सहाबा के सामने आया और जुबान मुबारक ने हरकत की और फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, अगर मैं मोहम्मद तुमसे कहूं कि बनु कुरैज़ा का रुख करो तो तैयार हो। अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बनु कुरैज़ा तो चीज ही कोई नहीं, हुक्म फरमाए इस रात के अंधेरे में हम अपने घोड़ों को दरियाओं में दौड़ा देंगे। जरा कह रहे सुभान अल्लाह। बनु कुरैज़ा की तो बात ही दूर है, या रसूलुल्लाह हम दरियाओं में घोड़े दौड़ाने के लिए तैयार हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा उठो इसी हालत में, तो चलो बनु कुरैज़ा का रुख करते हैं। अभी उठने की देर थी, काफिला रवाना हुआ था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दोबारा जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हो गए। फरमाया जिब्रील अब क्या चाहते हो। अर्ज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस यही देखना चाहते थे कि आपके सहाबा की आपके साथ और अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत कैसी मोहब्बत है। अब आप बनु कुरैज़ा की तरफ जा रहे हैं, मैं आपसे कहता हूं कि बनु कुरैज़ा पहुंचने से पहले मैं अपने फरिश्तों के साथ उनकी जड़ों को हिला के रख दूंगा। आप बाद में पहुंचेंगे, उनकी जड़ों को मैंने पहले उखाड़ा होगा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तालीमात नबविया, ये मुस्तफा की तालीमात, कि जब ईमान हो दिल के अंदर और अल्लाह ताला की रिजा हो तो बंदा बाद में पहुंचता है, अल्लाह ताला की मदद पहले पहुंची हुआ करती है। 1965 को पढ़े, 1965 में क्या हुआ था। तारीख कहती है कि 1965 की जब जंग थी तो फौजी लड़ा करते थे, निशाना गलत भी हो जाता, जिसका निशाना लिया होता था वो काफिर मर जाया करता था। ये क्या, ये अल्लाह ताला की मदद है। अभी भी अपनी नीयतों को दुरुस्त करें। वहां पे किल्लत और कसरत का तसव्वुर नहीं है अल्लाह ताला की बारगाह में। वो रब की बारगाह ये नहीं देखती कि आगे ज्यादा है और ये कम है। किल्लत और कसरत का तसव्वुर नहीं है। वो बचाना चाहे तो अबाबील से अपने दोस्तों को बचा लेता है, वो बचाना चाहे तो अपने घर को अबाबील से, उसकी मदद से बचा लेता है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब उस बादशाह ने बुला लिया, जब आप ऊंट लेने के लिए चले गए कि तू काबतुल्लाह की तरफ बैतुल्लाह को मिटाने आ रहा है तो जा मिटा, लेकिन मेरे ऊंट वापस कर। उस बादशाह ने कहा, अजीब तो बंदा है, काबे का मुतवल्ली है, काबे की दरखास्त लेके नहीं आया, उसकी भीख मांगने नहीं आया कि काबे को छोड़ दे, हमारी इमारत को ना गिरा, हमारे बैतुल्लाह को ना गिरा, हमारे किबले को ना छेड़। कह रहा है कि जा उखाड़,
اور اونٹ واپس لینے آ گیا۔ عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا پیارا جو میں آپ نے فرمایا کہ اونٹ میرے ہیں اور ان کا مالک میں ہوں، ان کی حفاظت میں کروں گا۔ بیت اللہ اللہ کا گھر ہے اور اللہ اس کا مالک ہے، اپنے گھر کی حفاظت خدا کرے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کی ہے اتنے سے پرندوں کے ساتھ اور اتنی کنکریوں کے ساتھ پورے ہاتھی کو مارا گیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کہ جب اخلاص ہو دل کے اندر، جب نیت درست ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جنگ کو ملاحظہ فرما رہے تھے اور ایک شخص لڑ رہا تھا، کافروں کی گردنوں کو کاٹ رہا تھا۔ ایک صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ فلاں شخص بڑا دلیر ہے، اس کی دلیری دیکھ کے بتایا جا سکتا ہے کہ اگر یہ شہید ہوا تو جنت میں جائے گا۔ فرمایا نہیں، اگر یہ مر گیا تو جہنم میں جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے لڑ رہا ہے، یہ جہاد کر رہا ہے، تو کیا جہاد کے ذریعے بندہ جنت میں نہیں جاتا؟ فرمایا جاتا ہے، ضرور جاتا ہے، لیکن جب دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی رضا ہو۔ یہ بندہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں لڑ رہا، یہ اپنے زمینوں کے بچاؤ کے لیے لڑ رہا ہے، اس وجہ سے یہ بندہ جہنم میں جائے گا۔ کام وہی ہے، تلوار چلانا، کافروں کو مارنا، لیکن نیت درست ہو جائے تو جنت بن جاتی ہے، نیت خراب ہو جائے تو جہنم بن جاتی ہے۔ اس حدیث کا کیا معنی ہے؟ کہ شہید جہنم میں جائیں گے، علماء جہنم میں جائیں گے، قاری جہنم میں جائیں گے، سخی جہنم میں جائیں گے۔ یا رسول اللہ اتنے نیک کام کرنے والے بھی جہنم میں جائیں گے؟ وجہ فرمایا جو شہید ہے وہ اس وجہ سے مرا کہ لوگ اس کی شجاعت کو بیان کریں، یا بڑا دلیر تھا، اکیلا 50 پہ باری تھا، اکیلا 100 پہ باری تھا، اللہ کی رضا کے لیے نہیں لڑا، لڑتے لڑتے مر گیا، جہنم میں جائے گا۔ سخی نے سخاوت تو کی لیکن اللہ کے رضا کے لیے نہیں کی، وہ چاہتا تھا کہ لوگ میرا نام لیں، کہ چودھری صاحب کی جب دیگیں پکتی ہے تو زمانہ بھوک سے بیزار ہو جاتا ہے، ہر قبیلہ ہر گاؤں، یہ محلہ وہ محلہ، تیسرا محلہ چوتھا محلہ جی بھر کے کھانا کھاتا ہے۔ وہ چودھری یہ چاہتا تھا، وہ فلاں امیر یہ چاہتا تھا کہ اس کا نام لیا جائے۔ قربانیاں کی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ قربانیوں کو قبول کرے، لیکن اس نیت سے کی جائے کہ سب سے زیادہ جانور میں نے کیے اور میری قربانی بڑی مشہور ہے، تو کیا فائدہ ایسے قربانی کا؟ قاری نے تلاوت کی تو اس وجہ سے کی کہ لوگ کہیں کہ پڑھتا ہے تو کمال کر دیتا ہے، اس جیسا قرآن کوئی نہیں پڑھ سکتا۔ وہ یہ چاہتا تھا کہ لوگ اس کی تعریفیں بیان کریں، جو وہ چاہتے تھے انہوں نے دنیا میں کما لیا ہے، اب آخرت میں کوئی اجر نہیں ہے۔